आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट का बड़ा तज़किरा चल रहा है इस वक्त। ये एक ऐसी दस्तावेज़ है जो पाकिस्तान की सियासी और अदालती तारीख में बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है। सकूत ढाका या फिर मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी के बाद जो बनाई जाने वाला अदालती कमीशन था, उसने एक रिपोर्ट मुरतब की थी जिसका हवाला साबिक वज़ीर आज़म बानी PTI इमरान खान ने सोशल मीडिया अकाउंट से एक वीडियो पैगाम के ज़रिए पोस्ट किया है और उसमें कहा गया कि हर पाकिस्तानी को ये रिपोर्ट पढ़नी चाहिए। तब के बाद बहुत से लोगों का ये शगफ है कि वो इस रिपोर्ट को पढ़ें, इसके मंदरजात क्या थे। अब रिपोर्ट मुफस्सल रिपोर्ट है और उसके निकात को उस तरीके से पढ़ना और उसको समझना ये मुश्किल है। मैं आसान अल्फाज में लेकिन मुफस्सल बता सकता हूँ कि बांग्लादेश के क़याम और 1971 की जंग से जुड़े जो हक़ाइक़ थे, उसमें पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने नवंबर 2022 के दौरान रावलपिंडी में यौम शोहदा की तकरीब से खिताब में जब कहा कि वो 1971 में साबिका मशरकी पाकिस्तान से मुतल्लिक चंद हक़ाइक़ को दुरुस्त करना चाहते हैं और दावा किया कि साबिका मशरकी पाकिस्तान एक फ़ौजी नहीं बल्कि सियासी नाकामी थी, तो उस वक्त भी इस रिपोर्ट का चर्चा बहुत हुआ था कि इस रिपोर्ट को पढ़ लेना चाहिए जिससे जो हक़ाइक़ हैं वो मंजर आम पे आ जाएंगे। याहिया खान की माजूली के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब सदर और सिविलियन चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बने तो उन्होंने पहला काम ये किया कि जनरल याहिया समेत कई सीनियर जनरल्स को बरतरफ कर दिया। शेख मुजीब को खुसूसी फ़ौजी अदालत की जानिब से दी गई सज़ाए मौत मनसूख की और कौम से नशरियाती खिताब में वादा किया कि मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी और हथियार डालने के ज़िम्मेदारों के तयन के लिए एक आज़ादाना कमीशन तश्कील दिया जाएगा। और हमारे यहाँ ये रवायत रही है कि ऐसे वाक़यात के बाद कमीशन जो है उसकी मांग की जाती है कि कमीशन को तश्कील दिया जाए। कौम से खिताब में उस वक्त जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने कहा था कि मैंने सख्त एक्शन लिया है और चंद फरबा जनरल्स को नौकरी से बर्खास्त कर दिया। वो फ़ौज के वडेरे थे और हम वडेरों के ख़िलाफ़ हैं। फिर 26 दिसंबर को हुकूमत ने चीफ जस्टिस हमीदुर रहमान, जस्टिस अनवारुल हक, जस्टिस तुफ़ैल अली अब्दुर्रहमान और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अल्ताफ़ कादिर पर मुश्तमिल हमीदुर रहमान कमीशन बनाया, जिसने 300 से ज़ायद गवाहों के बयानात कलमबंद करने के बाद पहली रिपोर्ट जो है वो 1972 में और फिर उसी के तसलसल में जो दूसरी रिपोर्ट थी वो 1974 में पेश की गई। कमीशन ने अफसरान के ऊपर खुली अदालत में मुकदमा चलाने की सिफारिश की और नाम उनके दिए, लेकिन कुछ वजूहात के बायस ऐसा नहीं हो सका। सकूत मशरकी पाकिस्तान के वक्त वो सदर, चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर, वज़ीर दिफा और वज़ीर ख़ारजा भी थे जिनको ये कहा गया कि इनके खिलाफ भी एक्शन होना चाहिए। भुट्टो हुकूमत ने उन्हें घर में नज़रबंद किए रखा, लेकिन जनरल ज़ियाउल हक ने उनकी नज़रबंदी को ख़त्म कर दिया। याहिया खान का 10 अगस्त 1980 को अपने भाई मोहम्मद अली के घर में इंतकाल हुआ और आर्मी कब्रिस्तान में फ़ौजी एजाज़ के साथ उनकी तदफीन हुई। फिर जनरल अब्दुल हमीद खान याहिया खान के डिप्टी कमांडर इन चीफ और डिप्टी मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर रहे। भुट्टो हुकूमत ने उन्हें 20 दिसंबर 1971 को बरतरफ कर दिया था। हालत गुमनामी में लाहौर कैंट के एक घर में उनकी वफात हुई। वो सदर के प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर और नाक का बाल भी समझे जाते थे। वो भुट्टो और याहिया के दरमियान राबिते का मुबैना पुल भी समझे जाते थे। 20 दिसंबर को उन्हें भी ओहदे से बरतरफ कर दिया गया और बाद अज़ां तादम मर्ग वो गोशा नशीं भी रहे। लेफ्टिनेंट जनरल गुल हसन खान का भी जिक्र उसी रिपोर्ट के अंदर था। सकूत ढाका के वक्त वो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ थे, लेकिन भुट्टो हुकूमत ने उन्हें बरतरफ करने की बजाय लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की देके फौज का कमांडर इन चीफ मुकर्रर कर दिया था। और फिर उसके तकरीबन कोई 2.5 माह बाद उन्हें एयर फोर्स के सरबराह एयर मार्शल रहीम खान और जो नेवी के सरबराह थे उस वक्त मुजफ्फर हसन साहब, उनके साथ बरतरफ कर दिया गया। एक साथ बरतरफ हुए। अगरचे कमीशन ने गुल हसन पर भी खुली अदालत में मुकदमा चलाने की सिफारिश की थी, लेकिन भुट्टो हुकूमत ने सर्विस से बरतरफी और तमाम मरात व तमगे वापस लेने के बाद उन्हें ऑस्ट्रिया में सफ़ीर मुकर्रर कर दिया था। यानी तमगे वापस लिए गए जिनके बारे में सिफारिश की गई, उन्हें उस वक्त की सिटिंग गवर्नमेंट ने ऑस्ट्रिया में सफ़ीर मुकर्रर कर दिया पाकिस्तान का। गुल हसन पाकिस्तान के आखिरी कमांडर इन चीफ थे। उनके बाद इस ओहदे को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से बदल दिया गया था। जनरल गुल हसन की यादाश्तें 1993 में शाये हुई और उन्होंने अपनी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम जो थे वो पिंडी क्लब के 2 कमरों में गुजारे और वहीं पे 10 अक्टूबर 1999 को वो वफात पा गए। उन्हें भी मुकम्मल फौजी एजाज़ के साथ सपुर्द खाक किया गया। उसके बाद तज़किरा था मेजर जनरल गुलाम उमर का। मेजर जनरल गुलाम उमर जो थे वो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में याहिया खान साहब के नायब थे
اور یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے انتخابی نتائج پر اثر انداز ہونے کے لیے پاکستانی صنعت کاروں سے فنڈز بھی جمع کیے تھے، جو بعد میں آپ کو مختلف اشکال کی صورت میں، مختلف کیسز کی صورت میں، مختلف واقعات آپ کی آنکھوں کے سامنے گردش کریں گے۔ اس زمانے میں فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے سربراہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ اے آر صدیقی ہوا کرتے تھے، اور ان کے بقول لگ بھگ 2 کروڑ روپے اس وقت جمع ہوئے، مگر الطاف گوہر تھے۔ ان کے ایک مضمون کے مطابق 28 لاکھ روپے سیاسی قوتوں میں تقسیم کرنے کے لیے دیے گئے، اور اس رقم کو اس وقت کی ایجنسی کے سربراہ میجر جنرل اکبر خان اور راؤ فرمان علی کے توسط سے استعمال ہونا تھا۔ لیکن کیا ہوا کیا نہیں ہوا، کسی کے پاس اس کی حتمی جو تفصیل ہے وہ موجود نہیں ہے۔ پھر بھٹو حکومت نے غلام عمر کو بھی 20 دسمبر کو برطرف کر دیا اور کچھ عرصہ انہیں نظر بند رکھا۔ پھر جنرل ضیاء الحق کے دور میں وہ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل افیئرز کے چیئرمین رہے۔ اس کے علاوہ ایک نام تھا میجر جنرل ابوبکر عثمان مٹھا کا، جو 20 دسمبر کو جب جنرل گل حسن کی سفارش پہ ان کی برطرفی ہوئی تھی تو جنرل مٹھا جو تھے وہ فوج کے کوارٹر ماسٹر جنرل ہوا کرتے تھے، اور کہا جاتا ہے کہ انہوں نے مشرقی پاکستان میں 25 مارچ کے آپریشن سرچ لائٹ کی ٹیکنیکل پلاننگ میں حصہ لیا۔ یہ سرچ لائٹ وہی ہے جو ٹویٹر پہ پوسٹ کی گئی عمران خان کی اس ویڈیو میں جس کا تذکرہ ہے۔ دسمبر 1999 میں ان کا لندن میں انتقال ہوا، اور بعد میں لندن سے ان کے دوست نے جنرل مٹھا کی بیوہ اندو مٹھا کو یہ جملے لکھے کہ اپنی شاندار زندگی کے آخری دنوں میں وہ صرف ایک ایسا کمرہ چاہتا تھا جس میں وہ کھا پی سکے، لکھ پڑھ سکے، سو سکے، اور چہل قدمی کے لیے ایسی جگہ بھی ہو جہاں سے وہ سامنے پھیلا ہوا سبز میدان اور دور پہاڑ کو دیکھ سکے۔ جنرل مٹھا نے آرمی کے ایس ایس جی کمانڈو یونٹ کی بنیاد رکھی تھی۔ اس سے پہلے آرمی کا ایس ایس جی کمانڈو یونٹ نہیں ہوتا تھا، انہیں آخری تعزیتی سلامی بھی ایس ایس جی کمانڈوز نے ہی دی تھی۔ اور جنرل مٹھا نے اپنے پیچھے ایک کتاب چھوڑی، Unlikely Beginnings as Soldier Lives، تو بمبئی سے جی ایچ کیو تک، یہ اس کا ٹائٹل تھا۔ جو ان کی کتاب میں تذکرے ہیں وہ آپ پڑھ سکتے ہیں کہ کیا لکھے ہوئے ہیں۔ پھر ایک شخص کا نام تھا لیفٹیننٹ جنرل ارشاد احمد خان، ان کا بھی ذکر اس کمیشن میں تھا۔ 1971 کی جنگ میں یہ 1 کور کے کمانڈر تھے، اور جس کے کمانڈ ایریا میں کنٹرول لائن سے سیالکوٹ تک کا دفاع شامل تھا۔ اور کمیشن کی سماعت کے دوران الزام لگا کہ انہوں نے شکرگڑھ کے 500 دیہات جو تھے وہ بلا مزاحمت دشمن کے حوالے کر دیے، اور ریٹائرمنٹ کے بعد گمنام ہو گئے۔ پھر ایک نام اس کمیشن میں تھا میجر جنرل عابد علی زاہد صاحب کا، ان کے پاس سیالکوٹ سیکٹر کے دفاع کی ذمہ داری تھی، اور ان پہ الزام یہ لگا کہ انہوں نے سیالکوٹ سیکٹر میں پھکلیا کے علاقے میں 98 گاؤں بغیر مزاحمت کے چھوڑ دیے، اور جب جنگ بندی ہوئی تو انڈین دستے جو ہیں وہ مرالا ہیڈ ورک سے 1500 گز کے فاصلے پہ تھے۔ مگر یہ راز جو ہے یہ میجر جنرل عابد زاہد جنگ بندی کے بعد ہی جی ایچ کیو کے علم میں لانے کی ہمت کر سکے۔ اس کے بعد اس کمیشن میں ایک اور نام تھا، میجر جنرل بی ایم مصطفیٰ، ان کا ٹارگٹ ایریا راجستھان سیکٹر تھا۔ ان پر الزام لگا کہ رام گڑھ کی جانب سے بغیر منصوبہ بندی کی عجلت میں پیش قدمی کے فیصلے سے بھاری نقصان ہوا، ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے۔ پھر ایک نام تھا لیفٹیننٹ جنرل امیر عبداللہ خان نیازی۔ جنرل نیازی تو تھے وہ جب ایسٹرن کمانڈ کے سربراہ بنائے گئے تو اس وقت تک وہ فوج کے سب سے زیادہ ڈیکوریٹڈ سولجر مانے جاتے تھے۔ انہیں دوسری جنگ عظیم میں برما کے محاذ پر بے جگری سے لڑنے پہ ملٹری کراس اور ٹائیگر کا خطاب ملا تھا۔ جب بیشتر جنرلز نے ایسٹرن کمانڈ کی پوسٹنگ لینے سے ہچکچاہٹ کا اظہار کر دیا تو جنرل نیازی نے خود کو اس کام کے لیے پیش کیا، اور کمیشن کے سامنے پیش ہونے والے گواہوں نے جنرل نیازی پہ اخلاقی بے راہ روی اور پان کی سمگلنگ کے الزامات عائد کیے۔ میجر جنرل راؤ فرمان علی جو تھے انہوں نے کمیشن کے سامنے گواہی دیتے ہوئے جنرل نیازی سے یہ فکرے بھی منسوب کیے کہ میں کیا سن رہا ہوں کہ راشن کم پڑ گیا، کیا سب گائے بکریاں ختم ہو گئی ہیں، یہ دشمن علاقہ ہے، جو چاہتے ہو لے لو، ہم برما میں ایسے ہی کرتے تھے۔ یہ ان سے منسوب بیان وہاں پہ ریکارڈ کروایا گیا اس کمیشن کے آگے۔ جنرل نیازی کے خلاف 15 الزامات میں کورٹ مارشل کی سفارش کی گئی۔ بھٹو حکومت نے جنرل نیازی کو رینکس اور ہلال جرت سمیت تمغے اور پینشن ضبط کر کے برطرف کر دیا۔ انہوں نے اپنی کتاب دی بیٹل آف ایسٹ پاکستان میں اپنی صفائی پیش کرنے کی کوشش کی، ایک سیاسی جماعت بھی بنائی، بھٹو کے خلاف تحریک میں پی این اے کے جلسوں سے بھی خطاب کرتے رہے، اور مرتے دم تک اپنے کورٹ مارشل کا مطالبہ کرتے رہے، لیکن کسی حکومت نے اس پہ دھیان نہیں دیا۔
उन्होंने खुद कहा कि मेरा कोर्ट मार्शल कर लिया जाए। फिर 2 फरवरी 2004 को उन्होंने वफात पाई और सादगी से दफन हो गए। फिर एक तज़किरा है उस रिपोर्ट में, मेजर जनरल मोहम्मद जमशेद जो कमांडर थे 36 डिवीजन के और उनके डिवीजन को ढाका का दिफा करना था, उन पर हमूदुर रहमान कमीशन ने 5 फर्दे जुर्म आयद की, जिनमें पहली गबन, दूसरी लूटमार, तीसरी मातहतों की जानिब से नेशनल बैंक सिराजगंज शाख से 1 करोड़ 35 लाख रुपए लूटने जैसे इल्जाम भी शामिल थे। और यह भी कहा जाता है कि 16 दिसंबर के बाद उनकी अहलिया के कब्जे से खासी करेंसी बरामद हुई और पाकिस्तान वापसी के बाद वो गोशा नशी हो गए। फिर एक तज़किरा मेजर जनरल रहीम खान का था जो कमांडर थे 39 डिवीजन के। उनका डिवीजन कोमेला में मुतय्यन था, पसपाई इख्तियार करते हुए जख्मी हुए और 12 या 13 दिसंबर को एक हेलीकॉप्टर में सवार होकर बर्मा के इलाके अराकान में उतर गए। मगर किस्मत मुसलसल यावरी करती रही और सेक्रेटरी जनरल वजारत दिफा और चेयरमैन पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन भी रहे, अल शिफा आई ट्रस्ट के भी वो वाइस प्रेसिडेंट रहे। फिर एक तज़किरा उसके अंदर ब्रिगेडियर बाकर सिद्दीकी का था जो चीफ ऑफ स्टाफ ईस्टर्न कमांड थे। वो ढाका के तहफ़्फ़ुज़ के जिम्मेदार ऑफिसर्स में शुमार किए जाते थे और उन्हें भी जनरल नियाजी की नाक का बाल कहा जाता था। उन पर यह इल्जाम था कि 10 दिसंबर को जब जीएचक्यू ने यह अहकाम जारी किए कि पसपा होने वाले दस्ते अपने आलात और रसद को नाकारा बनाते हुए अपनी जगह छोड़ें, तो बाकर सिद्दीकी ने उस प्लान पे अमल नहीं किया था। उनके ब्रिगेड ने जनरल नागरा के सामने रस्मी तौर पे हथियार डाले थे और यह भी कहा जाता है कि दौरान कैद उनके ताल्लुकात जो थे वो निगरान इंडियन ऑफिसर से इतने बेहतर हो चुके थे कि कोलकाता में कैंप से कभी कभार बाहर जाकर शॉपिंग भी वो कर लिया करते थे। फिर ब्रिगेडियर बाकर सिद्दीकी जो थे उन्हें बाद में मुलाजमत से बरतरफ कर दिया गया, लेकिन फिर मुख्तसर अरसे के लिए बहाल हुए, फिर बाइज्जत रिटायर हुए और कुछ अरसा वो पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन शिवर के भी सरबराह रहे। फिर उसी हमूदुर रहमान कमीशन में एक और तज़किरा जिस नाम का होता है वो है ब्रिगेडियर मोहम्मद हयात, कमांडर 107 ब्रिगेड 39 डिवीजन। उनका जो ब्रिगेड था वो जैसोर सेक्टर का जिम्मेदार था। कहा जाता है कि वो 6 दिसंबर को ही जवानों को छोड़ के निकल लिए थे और पूरी सप्लाई और असलहा दुश्मन के हाथ लगा, बाद में उन्हें रिटायर कर दिया गया। फिर एक नाम ब्रिगेडियर मोहम्मद असलम नियाजी का आता है, वो कमांडर थे 53 ब्रिगेड 9 डिवीजन के। उनका ब्रिगेड लक्ष्म के इलाके में तैनात था और यह भी कहा जाता है कि वो 9 दिसंबर को 124 बीमार और जख्मी जवानों को छोड़ के निकल लिए और सारा राशन और एमोनेशन जो था वो दुश्मन के हाथ लग गया। हमूदुर रहमान कमीशन ने सारे अफसरान के खिलाफ, ये जो अफसरान थे इनकी कोर्ट मार्शल की सिफारिश की और कुछ अफसरान थे जिनके खिलाफ महकमा जाती कार्रवाई की सिफारिश की, जिनमें ब्रिगेडियर एस.ए. अंसारी थे जो कमांडर थे 23 ब्रिगेड के। उनका नाम उन 195 अफराद की फहरिस्त में भी शामिल किया गया जिन पर हुकूमत बांग्लादेश जंगी जराइम में मुलव्वस होने का इल्ज़ाम लगाती है। फिर ब्रिगेडियर रिटायर्ड अब्दुल कादिर खान थे जो कमांडर 93 ब्रिगेड 36 डिवीजन से ताल्लुक़ रखते थे। जो खान साहब थे वो फौज में मूंछों के सबब ज़्यादा मशहूर थे। उनकी जिम्मेदारियों में मुहब्ब वतन और गैर मुहब्ब वतन बंगालियों की स्क्रीनिंग भी शामिल थी। जब इंडियन एयरबॉर्न दस्ते जो हैं वो ढाका के नवाह में उतरने शुरू हुए तो अब्दुल कादिर ढाका के मजाफाती इलाके जमालपुर में ब्रिगेड कमान कर रहे थे। ये इस मुगालते में कैदी बन गए कि पैराशूटों से उनकी मदद के लिए चीनी फौज उतर रही है, लेकिन वो दुश्मन फौज थी जिन्होंने उनको गिरफ्तार कर लिया। इसके अलावा ब्रिगेडियर मंजूर अहमद थे जो कमांडर 57 ब्रिगेड 9 डिवीजन से ताल्लुक़ रखते थे। उनके खिलाफ भी महकमा जाती एक्शन की सिफारिश की गई। कमीशन ने 4 मेजर जनरल्स और 19 ब्रिगेडियर्स के बारे में कहा कि ये अपनी कमज़ोर पेशा वराना सलाहियतों के सबब मजीद अस्करी जिम्मेदारियों के काबिल नहीं है। उनमें नाम आता है मेजर जनरल मोहम्मद हुसैन अंसारी का जो कमांडर थे 9 डिवीजन के। पाकिस्तान वापसी के बाद लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन रहे। जमीयत उलमाए पाकिस्तान के टिकट पे कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ा। बाद में जमात इस्लामी के एहतसाब सेल के निगरान रहे और फरोगे तालीम व सेहत की NGO में भी वो फाल रहे। 14 जनवरी 2004 को उन्होंने वफात पाई थी। इसके अलावा उसी कमीशन में
जिन लोगों को ये कहा गया कि ये अब फौज में रहने के काबिल नहीं हैं, उनमें एक जनरल मेजर जनरल काजी अब्दुल मजीद थे जो कमांडर थे 14th डिवीजन के। हमूदुर रहमान कमीशन की जानिब से उनके खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश के अलावा उनका नाम 195 अफसरान की मतलूब हुकूमत बांग्लादेश की फहरिस्त में भी शामिल रहा, लेकिन वो गोशा नशी हो गए। फिर उसके बाद नाम था मेजर जनरल नज़र हुसैन शाह जो कमांडर थे 16 डिवीजन के। उनके दस्ते जो हैं वो नटवर के इलाके में तैनात थे, खाने पीने के बहुत शौकीन थे। जब गिरफ्तार हुए तो उस वक्त भी कुछ चटपटा खा रहे थे, ये उस कमीशन की रिपोर्ट में। फिर एक नाम था मेजर जनरल राव फरमान अली का। वो 10 साल से ज़्यादा अरसे तक मशरकी पाकिस्तान में मुख्तलिफ जिम्मेदारियाँ निभाते रहे, जिसमें इंटेलिजेंस थी, सियासी जोड़ तोड़ था, उसके अलावा डायरी लिखने का भी उन्हें शौक़ था। उनकी एक डायरी जो थी वो कब्ज़े में आ गई थी और कब्ज़ा शुदा डायरी में ये जुमला लिखा हुआ था कि मशरकी पाकिस्तान के सब्ज़ाज़ार को सुर्ख करना होगा। हसन ज़हीर हैं, वो अपनी किताब में ये लिखते हैं द सेपरेशन ऑफ ईस्ट पाकिस्तान। उसमें वो लिखते हैं कि राव साहब को ढाका में 24 मार्च की रात को शुरू होने वाले ऑपरेशन सर्च लाइट का अहम जिम्मेदार करार दिया गया। जनरल नियाजी ने अपनी किताब में इल्ज़ाम लगाया कि हथियार डालने से 2 दिन पहले राव फरमान अली ने कैद में मौजूद 200 के लगभग बंगाली दानिशवरों और असातिज़ा को कत्ल करवा दिया, लेकिन ये वाज़ेह नहीं है कि ये वारदात फौज ने की या अलबदर और अशम्स रजाकारों के जरिए हुई, ये वाज़ेह ना हो सका। फिर 1973 में कैद से वापसी पर राव फरमान अली को रिटायर कर दिया गया, लेकिन उनकी पेंशन, रैंक्स और उनके जो मेडल्स हैं उनको बहाल रखा गया। जुलाई 1977 में जब जनरल ज़ियाउल हक ने इक़्तिदार संभाला तो उसके बाद जो इलेक्शन सेल बना उसमें भी वो फाल रहे। फिर जनरल ज़िया की काबीना में 2 साल तक पेट्रोलियम और कुदरती वसाइल के वफाकी वजीर भी रहे। उन्होंने अपनी किताब पाकिस्तान कैसे तकसीम हुआ में अपनी सफाई भी पेश करने की कोशिश की और 21 जनवरी 2004 को राव फरमान अली जो थे वो वफात पा गए। कुछ और भी किरदार हैं जिनका कमीशन की रिपोर्ट में तज़किरा तो है, लेकिन किसी तरह की कार्रवाई की वाज़ेह सिफारिश नहीं की गई। यानी पहले कुछ लोगों के बारे में कहा गया कि इनका कोर्ट मार्शल होना चाहिए, कुछ लोगों के बारे में कहा गया कि महकमाना कार्रवाई होनी चाहिए, कुछ लोगों के बारे में कहा गया कि नहीं अब फौज में होना ही नहीं चाहिए, और कुछ लोगों का सिर्फ वैसे ही तज़किरा किया गया। जैसे लेफ्टिनेंट जनरल टिक्का खान, लेफ्टिनेंट जनरल साहिबजादा याकूब अली खान के इस्तीफे के बाद उन्हें ईस्टर्न कमान के सरबराह के तौर पर ढाका भेजा गया। 24 और 25 मार्च की जो दरमियानी शब थी ऑपरेशन सर्च लाइट उन्होंने ही शुरू किया। उनसे ये फिक्रा मंसूब है कि मुझे लोग नहीं ज़मीन चाहिए। अप्रैल के पहले हफ्ते में उनकी जगह जनरल नियाजी ने ले ली और टिक्का खान को मुल्तान कोर्ट सौंप दी गई। 3 मार्च 1972 को भुट्टो हुकूमत ने टिक्का खान को 4 स्टार जनरल के ओहदे पर तरक्की देके कमांडर इन चीफ का ओहदा खत्म करके पहला चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुकर्रर किया और जनरल ज़िया के दौर में वो पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल बने। कई मरतबा गिरफ्तार भी हुए। बेनज़ीर भुट्टो के पहले दौरे हुकूमत में वो गवर्नर पंजाब भी रहे। 28 मार्च 2002 को जनरल टिक्का खान की वफात हुई और उनके जनाजे में आला सिविलियन और फौजी क़यादत शरीक हुई और फौजी एजाज़ के साथ उन्हें सपुर्द खाक किया गया। बेनज़ीर भुट्टो ने अपने ताज़ियती पैगाम में यह कहा था कि वह मुल्क के आला ओहदों पर सख्त मेहनत और कानून की हुक्मरानी के सबब पहुँचे। ब्रिगेडियर जहांगीर अरबाब कमांडर जो थे वो 57 ब्रिगेड से थे और हमूदुर रहमान कमीशन के रूबरू गवाहों ने उन पर लूटमार, कत्लो गारत में मुलव्वस होने के इल्ज़ामात लगाए थे और बकौल जनरल नियाजी बदउनवानियों की पादाश में ब्रिगेडियर अरबाब और उनके जो साथी थे जूनियर ऑफिसर्स के, उनके कोर्ट मार्शल की सिफारिश भी की गई थी और उन्हें मगरबी पाकिस्तान वापस भेज दिया गया था, यानी ये वाला पाकिस्तान। जनरल ज़ियाउल हक के मार्शल लॉ के बाद जनरल अरबाब जो थे वो बहसीयत कमांडर 5 कोर सिंध के मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटिव और गवर्नर भी रहे और रिटायरमेंट के बाद उन्होंने यूएई यानी मुत्तहिदा अरब अमारात में पाकिस्तानी सफ़ीर के तौर पर भी जिम्मेदारियां सरअंजाम दी। उसी में जिनका तज़किरा है और जिनके बारे में कोई बात नहीं की गई, सिफारिश नहीं कोई की गई, उनमें एक वाइस एडमिरल मुजफ्फर हसन भी थे। 1969 से 2 मार्च 1972 तक वो बहरिया के सरबराह रहे। उन्हें फौज के सरबराह गुल हसन और फ़ज़ाइया के सरबराह एयर मार्शल रहीम खान के साथ फौज की जैक ब्रांच के सिफारिश पे मराद जब्त करके ओहदे से बरतरफ कर दिया गया और दौरान जंग उन्हें फ़ज़ाइया से मदद ना मिलने की मुसलसल शिकायत रही। इस बारे में फ़ज़ाइया के सरबराह एयर मार्शल रहीम खान का ये फ़िक्रा बहुत मशहूर हुआ जो उन्होंने मुजफ्फर हसन से कहा था
کہ اولڈ بوائے جنگوں میں ایسا ہوتا ہے اور مجھے افسوس ہے کہ تمہارے جہاز جو ہیں وہ ڈوب گئے۔ پھر اس کے بعد ایک اور نام ہے ایئر مارشل عبد الرحیم خان، دوران جنگ پاک فضائیہ کے وہ سربراہ رہے ہیں، اور جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب تھے ان کے دور اقتدار کی منتقلی میں گل حسن کے ساتھ انہوں نے اہم کردار ادا کیا تھا، مگر 3 مارچ 1972 کو جیک برانچ کی سفارش پہ وہ برطرف ہوئے اور برات ان کی بھی ضبط کر لی گئی۔ بھٹو نے تالیف قلب کے لیے اسپین میں انہیں سفیر بنا دیا، لیکن پھر 13 اپریل 1977 کو انتخابات میں دھاندلی کے خلاف احتجاجاً وہ سفارت سے استعفیٰ دے گئے۔ اس کے بعد امریکہ میں بس گئے اور وہیں 28 فروری 1990 کو انتقال ہوا۔ کچھ افسران کے پاس اہم ذمہ داریاں تھیں لیکن ان کا کردار زیر بحث نہ آ سکا۔ مثال کے طور پہ جیسے میجر جنرل اکبر خان تھے، 1966 سے 1971 تک وہ ڈائریکٹر جنرل ISI رہے۔ انہوں نے جنرل یحییٰ خان کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اور جنرل غلام عمر کے ساتھ مل کے 1970 کے انتخابات میں اپنی مرضی کے مطابق نتائج حاصل کرنے کے لیے خاصی محنت بھی کی تھی، لیکن کچھ ایسے جنرلز بھی تھے جنہوں نے آنکھ بند کر کے ڈرامے کے کردار کو نبھانے سے انکار کر دیا تھا، اور کمیشن جو تشکیل پایا تھا وہ ان کے بارے میں سافٹ کارنر رکھتا تھا اور ان کے بارے میں اچھے الفاظ بھی رکھتا تھا، جیسے جنرل یعقوب علی خان۔ صاحبزادہ یعقوب علی خان کو مشرقی پاکستان کے حوالے سے حکومتی حکمت عملی سے اختلاف تھا۔ جب مشرقی پاکستان میں ایجوٹیشن زوروں پہ تھی تو اسی مزاحمت میں یہ ایسٹرن کمانڈ کے سربراہ اور مارشل لا ایڈمنسٹریٹر زون بھی تھے۔ انہوں نے 7 مارچ 1971 کو فوجی قیادت کی مشرقی پاکستان کے تناظر میں سیاسی و عسکری حکمت عملی سے اختلاف کرتے ہوئے استعفیٰ دے دیا تھا، اور گھر کو ہولیت ہے کہ میں یہ چیز نہیں دیکھ سکتا، یہ میں نہیں مان سکتا۔ اس کے علاوہ ایڈمرل SM احسن تھے اور ان کا شمار پاکستانی بحریہ کے معماروں میں ہوتا ہے۔ 7 مارچ 1971 کو جنرل یحییٰ کی حکومت کی مشرقی پاکستان سے متعلق پالیسیز پہ اختلاف کرتے ہوئے انہوں نے وہاں کی گورنری سے استعفیٰ دے دیا تھا، اور پنڈی کی فوجی قیادت کے سامنے وہ تنے تنہا مشرقی پاکستان کا سیاسی مقدمہ لڑتے رہے، جس پر انہیں ایک مشکل آدمی اور بنگالیوں کے ہاتھوں بکنے والا جیسے تانے بھی سننے پڑے۔ اور اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد وہ پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن کے بھی سربراہ رہے، اور انہوں نے پورٹ قاسم کی بنیاد رکھی، اور آخری زندگی جو تھی انہوں نے گوشہ نشینی میں گزاری، اور 4 دسمبر 1989 کو انہوں نے وفات پائی۔ اعلیٰ سول اور فوجی قیادت کی موجودگی میں اعزاز کے ساتھ انہیں کراچی کے فوجی قبرستان میں اس وقت سپرد خاک کیا گیا، اور ہزاروں ایسے فوجی جوان اور آفیسرز بھی موجود ہیں جنہیں محلاتی سازشوں اور پیچ و خم کی کوئی خبر نہیں تھی، جنہیں نہیں معلوم تھا کہ کیا دونوں اطراف سے ہو رہا ہے، جن کا نام دوستوں اور دشمنوں نے عزت سے یاد رکھا، جس طریقے سے فلائٹ لیفٹیننٹ راشد منہاز تھے، میجر محمد اکرم تھے، میجر شبیر شریف تھے، سوار محمد حسین تھے، لانس نائک محفوظ تھے۔ یہ ایسے نام تھے جنہوں نے پاکستان کی خاطر، ملک کی خاطر، دھرتی کی خاطر اور ایمان کی خاطر بھی لڑے، تو ان کا نام تو شامل نہیں کیا جا سکتا۔ کچھ بیوروکریٹس تھے جنہوں نے جنرل یحییٰ کی حکومت کے ہر قدم کی انہوں نے اس کی نمائندگی کرتے ہوئے زمین آسمان ایک کر دی تھی۔ اس وقت بہت سے جو لوگ تھے ان کا تذکرہ کرتے چلیں تو بہت سارے نام نکل آئیں گے، لیکن اگر ایک مثال کے طور پہ رویداد خان جو تھے وہ مشرقی پاکستان کی فوجی آپریشن کے آغاز سے لے کے جون 1972 تک سیکرٹری اطلاعات رہے، اور ان کا شمار پاکستان کے سدا بہار بیوروکریٹس میں تھا۔ انہوں نے 5 صدور کے ساتھ کام کیا ہے۔ یحییٰ حکومت کے دوران انہوں نے بطور سیکرٹری اطلاعات اس بات کو یقینی بنایا کہ مشرقی پاکستان کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کی بھنک جو ہے وہ مغربی پاکستان والوں کو نہ پڑ جائے۔ انہوں نے پاکستان ٹیلی ویژن کے جو مینیجنگ ڈائریکٹر اسلم اظہر تھے ان کو ایک دستاویزی فلم دی گریٹ بیٹریل بنانے کا کام سونپا، جس کی شوٹنگ جو تھی وہ مشرقی پاکستان کے مختلف علاقوں میں کی گئی۔ تو اس فلم کا مقصد جو تھا وہ مختی بانی کے مظالم کو اجاگر کرنا تھا، کیونکہ یہ فلم آپریشن شروع ہونے کے 4 ماہ بعد جولائی میں شوٹ ہوئی تھی، لہٰذا اس میں جو لاشیں اور کھوپڑیاں دکھائی گئیں ان کے بارے میں یہ طے نہیں ہو سکا کہ انہیں مارا کس نے۔ اس فلم کی جو سکریننگ تھی اس کا منصوبہ کر کے اسے محکمہ اطلاعات کے ڈبوں میں بند کر دیا گیا۔
روہیداد خان جو تھے وہ مشرقی پاکستان کے فوجی آپریشن کے مارچ میں آغاز سے جون 1972 تک سیکرٹری اطلاعات بھی رہے اور پھر بھٹو حکومت نے انہیں کسی اور محکمے کی ذمہ داری سونپ دی۔ اب اس کے نتیجے پہ اگر بات کریں تو بات یہ کہ جہاں پر ایک کمیشن میں الزامات کسی پہ لگائے جاتے رہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے بعد کی جو سویلین حکومت تھی اس نے اقدامات کیوں نہ اٹھائے؟ یہ ایک سوال ہے۔ اگر وہ اقدامات نہ اٹھائے اور خود آپ مضبوط نہ ہوں تو پھر دوسروں کی طرف اٹھنے والی انگلیاں واپس آپ کی طرف بھی آتی ہیں۔ مجموعی طور پہ سویلین اور ملٹری جو گورنمنٹ تھی اس کا کردار کیا رہا اور بعد میں آنے والوں کو کس طریقے سے نوازا جاتا رہا، تاریخ کھلی پڑی ہے۔ لیکن کیا ہم تاریخ سے سیکھیں گے، آگے بڑھیں گے؟ اس ملک کو ترقی دینی ہے، ہم پھر سے ایک نئے عزم کے ساتھ تو کھڑے ہو سکتے ہیں۔ ملک کو نئے طریقے سے تو دوبارہ تشکیل دیا جا سکتا ہے، اس کی حیت کو تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے کوشش کرنا ہوگی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔